रही है कि जो कि दफ्तर वलिए जा रही है कि जो कि दफ्तर वलिए नुमाइंदगी वलिए फ़कीह और उलमाए दिल्ली की जानिब से हम बारगाह इस्लाहुल मोमिनीन में ये तकरीब मुनाकिद की जा रही है। यकीनन आयतुल्ला लुत्फुल्ला साफ़ी गुलपैगानी का ये इंतकाल पुरमलाल से आलम तशय्यों में जो खला पैदा हुआ है उसकी भरपाई कभी नहीं हो सकती। एक आलिम, एक अदीब, एक मुफक्किर, एक मर्द फ़कीह जब इस दुनिया से जाता है तो ये ज़ाहिरन हम देखते हैं और मुशाहिदा करते हैं कि एक आलिम के जाने में और एक आम इंसान के दुनिया से जाने में बहुत बड़ा फ़र्क होता है। मुझ जैसा इंसान दुनिया से चला जाए तो हो सकता है कि मेरे घर वाले मुझ पर गिरिया करें, मेरे रिश्तेदार मेरा शोक मनाएं, लेकिन जब एक आलिम दीन दुनिया से जाता है तो आपने देखा कि सिर्फ सरजमीन ईरान नहीं, सरजमीन पाकिस्तान नहीं, दुनिया का कोई मुल्क हो, दुनिया का कोई शहर हो, दुनिया का कोई देहात हो, दुनिया की कोई गली हो, हर गली में हर कूचे में लुत्फुल्ला साफ़ी का नाम है। हर गली में हर कूचे में लुत्फुल्ला साफ़ी गुलपैगानी रहमतुल्लाह अलैह का शोक मनाया जा रहा है। वो चाहे प्रिंट मीडिया हो, चाहे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, हमारी निगाहें यही देख रही हैं कि हर एक आगा की खिदमत में आगा के लिए ताज़ियती कलमात पेश कर रहा है। क्यों ना हो, इसलिए कि ये हक वो रखते हैं। और हिंदुस्तान में इस तरह के प्रोग्राम और ताज़ियती जलसे इसलिए भी मुनाकिद होने चाहिए कि आगा को हिंदुस्तान की सरजमीन से बड़ी रग़बत थी। आगा हिंदुस्तान की सरजमीन में यहाँ के हौज़ात इल्मिया में कई मरतबा तशरीफ़ लाए हैं और कारहाए अंजाम अदा किए हैं। आइए हजरात, क्योंकि बाकायदा तौर पर इस तकरीब का आगाज़ तिलावत कलाम मजीद से हो चुका है और मैं अपनी इज़ामत का आगाज़ बारगाह सरवर रिसालत मआब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला मोहम्मद व आले मोहम्मद की बारगाह में नजरानी अकीदत पेश करते हुए और इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं कि गर नाते मुस्तफ़ा का असर बोलने लगे, गर नाते मुस्तफ़ा का असर बोलने लगे, पत्थर भी सामने हो अगर बोलने लगे। ए शहर इल्म ऐसे भी कुछ शेर हों अता, ए शहर इल्म ऐसे भी कुछ शेर हों अता, जो भी सुने वो बारे दिगर बोलने लगे, जो भी सुने वो बारे दिगर बोलने लगे। नाते नबी पाक का हक यूँ अदा करो, कट जाए गर ज़बान तो नज़र बोलने लगे, कट जाए गर ज़बान तो नज़र बोलने लगे। या फिर कुछ इस अंदाज से शायर ने कहा कि यूसुफ जनाने मिस्र की उंगली तलक रहे, यूसुफ जनाने मिस्र की उंगली तलक रहे, मूसा जवाब सितवत शाही तलक रहे, यूनुस का जिक्र खैर से मछली तलक रहे, और एक थे जो तख्ते सबाही तलक रहे, और एक थे जो तख्ते सबाही तलक रहे। ईसा फराज़े अर्श के चौथे मकाम तक सरकार मेरे सिदरा के हद्दे तमाम तक, ईसा फराज़े अर्श के चौथे मकाम तक सरकार मेरे सिदरा के हद्दे तमाम तक। आई हजरात, मैं इन्हीं अशार के साथ नहायत अदब व एहतराम से इल्तमास कर रहा हूँ हुज्जतुल इस्लाम अली जनाब मौलाना आबिद अब्बास साहब क़िबला इमाम जमा वल जमात रशीद मार्केट कुरेजी की बारगाह में कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपने बयान से सामाइन को नवाजें। बावाज़े बुलंद सलावात से इस्तक़बाल फरमाएँ। मोहम्मद वाले मोहम्मद हमारे दरमियान में तशरीफ़ ला चुके हैं नुमाइंदे वली फ़कीह हज़रत आयतुल्लाह उज़्मा सैयद अली खामिनाई मेहदी महदवी पूर रहमतुल्लाह अलैह। बाबा बुलंद सलावात से इस्तक़बाल फरमाएं। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वाचिल फरज।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق اجمعين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ابي القاسم المصطفى محمد وعليه الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المكرمين اما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم موت العالم موت العالم میں سب سے پہلے بمناسبت شہادت حضرت امام علی نقی علیہ الصلاۃ والسلام تمام محبان اہل بیت خصوصاً ان کے فرزند حضرت ولی عصر اجل اللہ تعالی فرج شریف اور آپ حاضرین کی خدمت میں عرض تسلیت و تعزیت پیش کرتا ہوں اور اسی طریقے سے جیسا کہ آپ کو معلوم ہے اس جلسے کا انعقاد اور مجلس ترحیم بمناسبت درگزشت حضرت آیت اللہ العظمیٰ لطف اللہ صافی یہاں پر منعقد ہوئی ہے، لہذا میں امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرج شریف اور حوزہ علمیہ اور ان کے خانوادہ اور آپ حاضرین اور نمائندے ولی فقیہ حضرت حجت الاسلام والمسلمین آئے مہدی مہدوی پور صاحب کی خدمت میں عرض تسلیت پیش کرتا ہوں۔ اللہ کی بارگاہ میں دس بدعا ہوں کہ پروردگار ان حضرت کے مراتب بلند ہیں، بلند تر فرمائیں۔ عالم کی موت عالم کی موت ہے، ایک ایسا عالم اور فقیہ اور فقیہ اہل بیت اس دنیا سے گیا ہے کہ جس کے جانے کے اوپر پوری دنیا سوگوار ہے، پوری کائنات سوگوار ہے، اہل بیت غم مناتے ہیں ایسے فقہا کا، کیونکہ یہ وہی فقہا ہیں کہ جو امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرج شریف نے ارشاد فرمایا ہے کہ اما الحوادث الواقعہ فرج علی روات حدیثنا، کہ جب غیبت کبریٰ میں آپ کو کوئی مسئلہ درپیش آئے تو آپ جو ہماری حدیثوں کو جانتے ہیں ان سے دریافت کریں، اور وہ اسی طریقے سے آپ پر حجت ہیں جیسے ہم آپ کے اوپر حجت ہیں۔ لہذا یہی علماء ہیں کہ جن کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے۔ حضرت آیت اللہ لطف اللہ صافی گل پائیگانی رحمت اللہ علیہ ایک عظیم فقیہ عالم دین اور مدافع مکتب اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام اور عظیم انقلابی شخصیت گزری ہے، اور ان کی رحلت کے اوپر پوری دنیا میں سوگ منایا گیا۔ میں ان سے بہرحال کئی مرتبہ ملاقات ہوئی، اور جب بھی ان سے ملاقات ہوئی انہوں نے ہندوستان کے بارے میں مجھ سے معلومات کی، اور جب وہ آئے تھے تو یہاں پر ان کے ساتھ، کیونکہ وہ بھی جوان تھے، اور ڈاکٹر قلب صادق صاحب ان کے ساتھ ساتھ رہے، تو لہذا انہوں نے ڈاکٹر قلب صادق صاحب کے بارے میں پوچھا اور سلام کہلایا۔ آغا کی عظیم شخصیت اور اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام سے محبت، آپ نے تقریباً 118 سے زیادہ کتابیں تحریر فرمائیں، 103 سال اس دنیا میں زندہ رہے، اور وہ پور برکت زندگی میں آپ نے 118 کتابیں تحریر فرمائی ہیں،
और जिसमें इमाम ज़माना जल्लल्लाहु ताला फ़रज शरीफ के ऊपर आपकी ज़्यादातर किताबें हैं और उसकी एक ज़खीम और अजीम किताब जमाल मुंतज़र के जो हमारे खुद हिंदुस्तान के अंदर छपी और पाकिस्तान में छपी और ईरान में जब पूरे साल की किताबों का मुकाबला हुआ तो वो किताब अव्वल किताब कहलाई। आगा इनकलाब इस्लामी ईरान में हज़रत इमाम खुमैनी के साथ साथ थे और नहजत फातमिया में जनाबे आयतुल्लाह उज़्मा लुत्फुल्लाह साफ़ी सबसे आगे नज़र आते हैं। अज़ाए फातमिया में जो आपका नंगे पैर चलना और दस्ते के साथ निकल कर आना और सीना जनी और नौहा खानी में शिरकत करना और अभी जब आपकी रहलत हुई तो उनमें वो सारे मनाजिर दिखाई जा रहे थे और मैंने एक वीडियो देखी कि जिसमें कि ईरानी है कि जो फारसी में वो नौहा पढ़ रहा है, बेहद आप क्रिया फरमा रहे हैं जनाब फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैहा की शान में, वो नौहा पढ़ रहा था। और इसी तरीके से एक क्लिप और देखी मैंने कि जिसमें उर्दू में नौहा शुरू हो रहा था और आपने मोबाइल अपने हाथ में लिए हुए थे, उस मोबाइल को हाथ में लिए हुए थे और जब वो नौहा उर्दू में शुरू हुआ तो खुद मातम भी कर रहे थे और इसके साथ साथ उस नौहा खान का पोसा ले रहे थे। लिहाजा ऐसी शख्सियत का हमारे दरमियान से चला जाना वाकयन एक अजीम खला है। और ऐसे ही उलमा के लिए मासूम ने फरमाया है कि मौतुल आलिम मौतुल आलम, आलिम की मौत आलम की मौत है, इसलिए कि कितना फैज़ दुनिया को पहुंचा रहे थे अपने इल्म के ज़रिए, अपनी फिक्र के ज़रिए से, अपनी किताबों के ज़रिए से। और वो ज़िंदा हैं और हमेशा ज़िंदा रहेंगे क्योंकि मासूम ने फरमाया है कि आलिम कभी मरता नहीं है, इसलिए कि वो ज़िंदा है, उसके आसार ज़िंदा हैं। लिहाजा बस मैं अपनी बात यहीं पर तमाम करते हुए, क्योंकि मेरे बुजुर्गान मौजूद हैं, बस मैं बहरहाल ये काम शुरू करने के लिए और ये प्रोग्राम शुरू करने के लिए आपके दरमियान आ गया था। और मेरे बाद दूसरे उलमा हैं, इंशाअल्लाह वो आगा की ज़िंदगी और हयात तैयबा के ऊपर भरपूर रोशनी डालेंगे। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। हुज्जत अस्सलाम अलैह जनाब मौलाना आमिद अब्बास साहब अपने ख्यालात का इज़हार फरमा रहे थे। मैं अव्वलन ताज़ियत पेश करता हूँ आगा मेहदी मंदवीपुर की खिदमत में कि इस गमज़दा कैफियत में और इस माहौल में यकीनन वो ताज़ियत के हकदार हैं और तमाम ही मराजा इकराम और उलमा इकराम की खिदमत में और मोमिनीन इकराम की खिदमत में। आइए इससे कबल के मैं आइंदा मुकर्रर को आवाज़ दूँ, चंद शेर यहीं से मरजा तकलीद की शान में और उनकी अजमत के हवाले से कि जा बजा लिखा है रुतबा मरजा तकलीद का, जा बजा लिखा है रुतबा मर जाए तकलीद का, फिर भी मुनकिर क्यों है अंधा मर जाए तकलीद का, फिर भी मुनकिर क्यों है अंधा मर जाए तकलीद का, बस जहालत को है सदमा मर जाए तकलीद का, बस जहालत को है सदमा मर जाए तकलीद का, हर मदीने में है खैमा मर जाए तकलीद का, हर मदीने में है खैमा मर जाए तकलीद का, एक मुद्दत से मुनाफिक हैं मुखालिफ देख लो, एक मुद्दत से मुखालिफ हैं मुनाफिक देख लो, फिर भी हर लप्पे है नारा मर जाए तकलीद का, फिर भी हर लप्पे है नारा मर जाए तकलीद का,
फूटती रहती है पेशानी से तकवे की किरण, फूटती रहती है पेशानी से तकवे की किरण, इसलिए देख लो पुरनूर चेहरा मर जाए तकलीद का, देख लो पुरनूर चेहरा मर जाए तकलीद का। बादशाहत कर रहा है बोरिए पर बैठ के, बादशाहत कर रहा है बोरिए पे बैठ के, है ये फन कितना निराला मर जाए तकलीद का, है ये फन कितना निराला मर जाए तकलीद का, है ये फन कितना निराला मर जाए तकलीद का। जहल की तारीखियाँ गालिब ना आएंगी कभी, जहल की तारीखियाँ गालिब ना आएंगी कभी, है मेरे घर में उजाला मर जाए तकलीद का, है मेरे घर में उजाला मर जाए तकलीद का। जहल के सूरज की शिद्दत बेअसर हो जाएगी, है हमारे सर पे साया मर जाए तकलीद का, है हमारे सर पे साया मर जाए तकलीद का। जहल के फतवे ना बिक पाएंगे अब कोड़ी के भाव, जहल के फतवे ना बिक पाएंगे अब कोड़ी के भाव। हर तरफ चलता है सिक्का मर जाए तकलीद का, हर तरफ चलता है सिक्का मर जाए तकलीद का। उड़ चुकी है नींद अब अखबारियत की आँख से, उड़ चुकी है नींद अब अखबारियत की आँख से, उड़ चुकी है नींद अब अखबारियत की आँख से। हर घड़ी रहता है खतरा मर जाए तकलीद का, हर घड़ी रहता है खतरा मर जाए तकलीद का, हर घड़ी रहता है खतरा मर जाए तकलीद का। आयजाद मैं इन्हीं अशार के साथ नहायत अदब व एहतराम से इल्तमास कर रहा हूँ मशहूर मारूफ खतीब हुज्जत इस्लाम अली जनाब मौलाना सैयद कल्ब रुशैद रिजवी साहब की खिदमत में कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपने बयान से सामाइन को नवाजें। बावाज़े बुलंद सलावात से इस्तकबाल फरमाएँ। بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شروع کرتا ہوں اس پروردگار کے نام سے اس مالک کے نام سے اس خالق کے نام سے جو خود لا مکان ہے مگر اپنے بندوں کو مکان عطا کرتا ہے۔ درود و سلام محمد و آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام پہ۔ کہ اگر وہ نہ ہوتے تو ہم میں سے کوئی نہ ہوتا، اور ان کا کوئی ہے اس لیے ہم موجود ہیں۔ ان کی وجہ سے یہ دنیا بنی، ان کی وجہ سے یہ دنیا ہے، ان کی وجہ سے یہ دنیا رہے گی۔ وہ پردے سے باہر آئے یا پردے میں چلے جائیں یا پھر پردے سے باہر آئیں، پردے میں پردے کی بات یہ ہے کہ ہم سب کی زندگی میں اگر یہ پردہ بنا ہے تو انہی کے پردے کے صدقے سے بنا ہے، کہ وہ کائنات میں علت ہیں بقائے وجود کی، کہ اگر وہ نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ اس وقت ہم یہاں جو کہ آپ اس میں ٹیلی ویژن پہ اس ایک بڑے پروگرام کو پورے ہندوستان اور پوری دنیا میں دیکھ رہے ہوں گے، اس وقت یہ جو مجمع میرے سامنے بیٹھا ہے بہت اہم اس لیے ہے کہ یہ بڑے مقصد کے تحت بیٹھا ہے۔ یہ دین کے وہ فقیر ہیں جو اہل بیت کے علاوہ کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے۔ دنیا کا جتنا بڑا امیر آ جائے، ان فقیروں کے سامنے کبھی وہ امیر نہیں ہو سکتا، اور یہ کبھی اس کے فقیر نہیں ہو سکتے، چونکہ جو ایک بار اہل بیت کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلا دے وہ کسی کی بارگاہ میں کبھی نہیں جھکتا۔ یہ ایک پروگرام جو اس وقت کیا گیا ہے، میری تقریر کا دو حصہ رہے گا، حالانکہ تقریر کیا بس
सात आठ मिनट दस मिनट कुछ ख़ास जुमले जो मैं चाहूँगा कि आगा के लिए बोलूँ, कुछ अपने अवाम के लिए, मोमिनीन के लिए, जवानों के लिए, बच्चों के लिए, और कुछ हमारे उलमाए किराम जो हमारे साथी भी हैं, हमसे बड़े भी हैं। आगा, सबसे पहले तो आपकी खिदमत में पुरसा पेश करता हूँ। एक बड़े आलिम का दुनिया से जाना यानी एक सरपरस्त का दुनिया से जाना, और जब एक सरपरस्त दुनिया से जाता है तो जो उसके बच्चे हैं, जो उसके अपने हैं, जो उसके घर के लोग हैं, ऐसा मुमकिन नहीं कि वो परेशान ना हो, वो गमगीन ना हो, वो बेताब ना हो, वो तड़पे ना। मगर आप देखिए कि अभी हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना अबी दब्बास साहब ने अभी आपके सामने कहा कि 118 किताबें, बहुत आसान है मेरा भी ये कहना कि 118 किताबें, मगर वो शख्सियत कैसी होगी जिसने ऐसे वक्त में दीन की खिदमत की और लोगों में अपना सिक्का मनवाया, जिस ज़माने में आयतुल्लाह खुमैनी मौजूद हों, जिस ज़माने में आयतुल्लाह खुई मौजूद हों, जिस ज़माने में खुद आयतुल्लाह गुलपैगानी मौजूद हों, उस ज़माने में आयतुल्लाह साफ़ी का आयतुल्लाह साफ़ी बने रहना अपने आप में इस बात की दलील है कि वो एक ऐसा दीन का हीरा था कि हर जौहरी उसके हीरे होने का कायल था और हर घर में उसके इल्म की रोशनी पहुंच रही थी। समझ रहे हैं? देखिए, अहद बहुत इम्पॉर्टेंट होता है किसी भी आलिम के लिए। आज हम लोग, यानी हम इंडियंस की बात करें, मुझे ईरानी और इराकी उलमा से माजरत के साथ, हमारी कसौटियाँ अलग हैं, हमारा सोचने का अंदाज़ अलग है, हम अलग तरह तरह से उलमा को तोलते हैं। बहुत सारी किताबें आयतुल्लाह गुलपैगानी ने लिखी, बहुत बड़ी शख्सियत थी। आयतुल्लाह गुलपैगानी की बड़ी अजमतें हैं, कोई इनकार नहीं है उससे। सारी दुनिया में मेरे ख्याल से ईरान से मरजियत अगर पूरी दुनिया में कहीं मानी गई सबसे ज़्यादा कसरत से आयतुल्लाह सिस्तानी के पहले, तो आयतुल्लाह गुलपैगानी हैं। मैं एटलीस्ट यूरोप की जिम्मेदारी के साथ कह सकता हूँ, हिंदुस्तान, पाकिस्तान और उर्दू बोलने वाले जितने मुल्क हैं। आप ये देखिए कि आयतुल्लाह गुलपैगानी पर जब कहीं तकरीर होती है और उनकी शख्सियत बयान होती है तो उस शख्सियत का एक ख़ास ख़ास मरकज़ है, वो ये है कि आयतुल्लाह गुलपैगानी वो शख्सियत थे जिन्होंने आयतुल्लाह खुमैनी की नमाज जनाजा पढ़ाई। तो इससे तय हो जाता है एटलीस्ट हम इंडियंस में कि किसी भी मोतबर शख्सियत को, किसी भी बुज़ुर्ग शख्सियत को, किसी भी बहुत डीपली रिस्पेक्टेड शख्सियत को वो काम दिया जाता है अपने अहद में। आप महसूस कर रहे हैं? तो ऐसे दो बड़े उलमा, एक तरफ आयतुल्लाह खुमैनी हैं, एक तरफ आयतुल्लाह गुलपैगानी हैं, और उसमें आयतुल्लाह साफ़ी ने लिखने के मैदान में, बोलने के मैदान में, खिदमत के मैदान में अपनी जगह पूरी तौर पर बनाए रखी। ये बिल्कुल ऐसा ही है कि अंधेरे घर में तो बहुत इजी होता है, उजाला आपने किया तब वो उजाला चिराग कर रहा है, या वो उजाला एक 100 वोल्ट का बल्ब कर रहा है, या वो उजाला एक छोटा सा दिया कर रहा है, उजाला हो रहा है। आप उस बात पे नहीं जाते कि वो दिए का साइज क्या है, बल्ब का साइज क्या है, लेकिन ऑलरेडी एक जगह उजाले से भरा हुआ है। खुमैनी जैसा उजाला जहां है ऑलरेडी, गुलपैगानी जैसा उजाला है, हुई जैसा उजाला, उसमें एक उजाला साफी के नाम का है। ये दिखा रहा है कि बंदे के किरदार में भी दम है, जात में भी दम है और शख्सियत में भी दम है। हम महसूस कर रहे हैं आप, ये जो अहद है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, हम उनके अहद से ज़रा ऊपर चले जाते हैं तो देखिए किसके शागिर्द हैं। आयतुल्लाह बुरुजर्दी के शागिर्द हैं। अच्छा, आयतुल्लाह बुरुजर्दी के हमने तो देखा होगा, हमारे यहाँ जो हमारे साथी हैं, बहुत सारे साथी हमारे दरस खारिज में पढ़ते हैं, तो अब ये होता है कि उन्होंने 10 साल 15 साल किसी के यहाँ दौरा किया, दरस में आना जाना रखा, तो मर्जा से, जाहिर सी बात है मर्जा एक बाप जैसा होता है, वो अपनी शफ़क़त अपने अखलाक की वजह से अलग अलग मुल्कों के लोगों से बड़ी अच्छी तरह से बात करता है और बड़े प्यार से पेश आता है। चूंकि जाहिर सी बात है, देखिए एक बात समझिएगा, हम लोग लफ्ज़ मर्जा कहते हैं तो हमें एक इंसान की सूरत समझ में आ जाती है, मगर सच ये है अहले बैत वो आईना है जिसमें मजहरे खुदा देखा जा सकता है, मर्जा वो आईना है जिसमें अहले बैत की जात देखी जा सकती है।
एक बहुत बहुत अहम चीज है, इसे समझिए बहुत आसान है ये कह देना कि फला मर जा। भाई हिंदुस्तान से कोई पढ़ रहा है, पाकिस्तान से कोई पढ़ रहा है, बांग्लादेश से कोई पढ़ रहा है, 25 साल से है और उसका आना जाना है दर्श में, तो मर जा अच्छे से पेश है। लेकिन याद रखिएगा, कभी ऐसा मुमकिन नहीं है कि मर्जा से एक सवाल किया जाए और वो किसी हिंदुस्तानी अपने शागिर्द और पाकिस्तानी अपने शागिर्द और बांग्लादेशी अपने शागिर्द से कहे कि ये जो इस्तिफ्ता के मसाइल हैं, ये जो सवाल पूछे गए हैं, ये जो अलग अलग मसले हैं, इनके जवाब आप दे दीजिए। इनके जवाब मर्जा उसी को देने को कहता है जिसके इल्म पर खुद मर्जा को भरोसा है। यकीन जानिए आयतुल्ला बुरजर्दी की यहाँ जो हैयत थी, जो हैयत जिम्मेदार थी इस्तिफ्ता की और मसलों के जवाब देने की, उन नामों को अगर आप पढ़ेंगे तो उसमें लुत्फुल्ला साफ़ी वो नाम मौजूद है अपने उस तमाम इल्मी धमक के साथ और अपने हिल्म की रौनक के साथ, कि जहाँ एक बड़ा मर्जा अपने वकायतुल्ला बुरजर्दी बुजुर्ग, मेरे ख्याल से कुछ कहने की ज़रूरत है, हमारे जो साहिब अमामा यहाँ दोस्त बैठे हुए हैं सब जानते हैं, सब समझते हैं कि कितनी बड़ी शख्सियत है, लेकिन उनके यहाँ भी मसले का जवाब देने के लिए जिन लोगों को जिम्मेदारी दी गई थी उसमें आगा को, हज़रत आयतुल्ला लुत्फुल्ला साफ़ी गुलपैगानी को ये जिम्मेदारी थी कि वो मसले का जवाब दें। मसलन समझ रहे हैं आप, मसला ये है कि वो जो अहले बैत के घर तक रास्ता जाता है ना, वो जो जन्नत तक रास्ता जाता है, उसके रास्ता बताने वालों में जो लोग शामिल थे आयतुल्ला बुरजर्दी के यहाँ, उनमें से एक आगा थे। इसे आप समझ सकते हैं कि क्या शख्सियत है। देखिए, मैं वैसे अगर पूरी किताबों को जोड़ के पेश करूं तो मेरे ख्याल से हमारे बाद या हमारे पहले जो भी बोलेगा वो इन्हीं चंद चीज़ों से मिली जुली बात हो सकती है कि हम 12 इमामों के मानने वाले हैं और मर्जा के 12 खसूसियात हैं, और उन 12 खसूसियात में अगर आप बहुत गौर से देखेंगे तो आयतुल्ला साफ़ी जहाँ मौजूद हैं वहाँ बहुत कम लोग मौजूद हैं, बहुत कम लोग। और अगर हम फ़िक़ा के निगाह से देखें, एक फ़कीह की हैसियत से देखें उनको, बड़ा नाम है, बहुत बड़ा नाम है। अच्छा साहब, हमारे और आपके बीच में बड़ा नाम नहीं है, बड़े बड़ों में बड़ा नाम है। आप समझ रहे हैं, आप महसूस कीजिए इस बात को, बड़े बड़ों में बड़ा नाम। अच्छा, ये फकीह कौन होता है? तो मैं बच्चों के लिए, उलमा तो जानते हैं, मैं इन बच्चों के लिए जो इस वक्त ताज़े यहाँ बैठे हुए हैं समझना चाहते कि फकीह कौन होता है। तो देखो, जिसकी नॉलेज सतही ना हो, डेप्थ में हो, ठीक है ना। मसलन मिसाल के तौर पर हमें बिस्लेरी की बोतल दी गई और हमसे कहा गया कि ये क्या है, तो हमने कहा साहब ये मिनरल वाटर है, ये दूसरे पानी से साफ पानी है, ये सतही जानकारी है, ठीक है ना, ये बेसिक है, दरिया के ऊपर की मालूमात है, अंदर के जो मोती हैं, जवाहरात हैं, अंदर कोई ख़जाना है इसकी मालूमात नहीं, तो फिर उसको सतही मालूमात कही जाती। लेकिन जो जानकार होगा उस इल्म का, डेप्थ में जिसकी जानकारी होगी, वो आपको ये बता देगा कि इस पानी में कितनी प्रॉपर्टी मिनरल की है, कितनी प्रॉपर्टी एसिड की है, कितनी प्रॉपर्टी हेल्थ को फ़ायदा देने वाली है, कितनी प्रॉपर्टी हेल्थ को नुकसान देने वाली है। वो उस वाटर का पूरा क्लासिफिकेशन पेश कर देगा, उसकी पूरी डिटेल पेश कर देगा। वो जो डिटेल पेश करता है ना, उसे फकीह कहते हैं। समझ में आ रही बात? वो जो डिटेल पेश करता है उसे फकीह कहते हैं। तो अब आप ये समझ लीजिए कि ये जिस जाते ये जिस जात और जिस शख्सियत के इस वक्त आप मजलिस में बैठे हुए हैं और उनकी तरफ से उनके घर को और सारे खानवादे को, सारे ईरान को, सारी दुनिया को, दफ्तर मर्जियत को, सबको आप पुरसा देने के लिए बैठे हैं, वो डिटेल शख्स थे, डिटेल मालूम था उनको। 102 साल, अब मैं थोड़ा इसको पीछे ला रहा हूँ, 102 साल का मतलब है 51 साल नींद और 51 साल जागना, 51 साल 365 दिन को मल्टीपल करके देख लीजिएगा, 118 किताबें। अब सोच के देख लीजिएगा कि उस आदमी ने एक दिन में कितना कुछ लिखा, गौर कीजिएगा बस। देखिए, ये जातें हमारे एहसास को झिझोड़ने के लिए होती हैं। हम यकीनन आयतुल्ला साफ़ी नहीं बन सकते, पॉसिबिलिटी नहीं है, नहीं बन सकते, मगर उस रास्ते पे ज़रूर चल सकते हैं जिस पे साफ़ी चले थे।
हम यकीनन वहां नहीं पहुंच सकते जहां आयतुल्ला साफी पहुंच गए, लेकिन वहां पहुंचने की ख्वाहिश जरूर पैदा कर सकते हैं जहां वो पहुंचे थे। और बस अपनी बात समेट कर यहां पे आखिरी जुमलों में ये कहना चाहूंगा, वो सिर्फ शख्स नहीं बल्कि एक शख्सियत थे, वो सिर्फ फर्द नहीं बल्कि एक इनफरादियत थे। अंधेरे घर को उजाला देने वाले तो बहुत होते हैं, उजाले घरों में उजालों को अपने नाम कर लेने वाली शख्सियत का नाम आयतुल्ला साफी है। और ये एक आखिरी जुमला कि वो अजीम शख्सियत जिसने फकीह की वो जो पहचाने हैं जो हमारे बड़े बुजुर्ग उलमा ने बताई हैं, खुदा की रहमत से मायूस नहीं करवाता, डर से किनारे नहीं रखता, अमान उसे अता करता है और एहसास दिलाता है कि तुम्हें खुदा के अमान में जाने की जरूरत है जो अल्लाह के रास्ते के मुसाफिर होते हैं। मुझे लगता है जो जात, जो शख्सियत, जो इल्मी हैसियत आयतुल्ला साफी गुलपैगानी की थी, मुझे लगता है बहुत कम ऐसे लोग होंगे। मैं परवरदिगार आलम की बारगाह में अहले बैत अलैहिस्सलात व सलाम के सदक़े से यही दुआ करूँगा, मौला उनके दरजात बुलंद करे। और वैसे भी जब शरा में ये है कि जो मैयत के साथ चल रहा हो उसे सलाम की ज़रूरत नहीं, तो फिर जो हुसैन की बारगाह में सो रहा हो उसे हमारे और आपकी दुआ की क्या ज़रूरत है। मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा, उनकी ज़ात उनके किरदार से खुदाया हम सब में इतनी तौफीक अता करे कि हम उस रास्ते पर चल सकें जिस रास्तों के वो मुसाफिर थे, हम उस दीन को लोगों तक पहुंचा सकें जिस दीन के वो अलमबरदार थे, और हम अहले बैत के उस किरदार को लोगों के नज़दीक ला सकें जिस किरदार की पूरी ज़िंदगी उन्होंने तबलीग की। इन्हीं लफ्ज़ों के साथ मैं आप सब से खुदा हाफ़िज़ चाहता हूँ। शुक्रिया। वाखर दावान अलहम्दुलिल्लाह। जज़ाकअल्लाह मुंजद सलाम अली जनाब मौलाना कल्ब रुशैद रज़वी साहब क़िबला अपने ख्याल का इजहार फरमा रहे थे और आगा की ज़िंदगी पर रोशनी डाल रहे थे और बता रहे थे कि एक आलिम दीन ज़माने के पुराशो माहौल में भी अपने कलम को नहीं रोकता बल्कि उसका कलम चलता रहता है। इसी हवाले से मुझे डॉक्टर प्याम आज़मी का एक बंद याद आ गया। वो कहते हैं कि हैं इसलिए कि उलमा की ये अज़मत है, उलमा का ये मकाम है कि हमारे उलमा का कलम हमेशा चलता है। क्यों ना चले, इसलिए कि हैं यही इश्क के आदाब सिखाने वाले, हैं यही इश्क के आदाब सिखाने वाले, शमा की तरह लहू अपना जलाने वाले, कौम को जादे इसार सिखाने वाले, नज़्म से नसर की तकदीर बनाने वाले, नज़्म से नसर की तकदीर बनाने वाले, लोग हर दिल के दरीचों पर सनम रख देंगे, कौम मर जाएगी जिस दिन ये कलम रख देंगे, लोग हर दिल के दरीचों पर सनम रख देंगे, कौम मर जाएगी जिस दिन ये कलम रख देंगे, कौम मर जाएगी जिस दिन ये कलम रख देंगे। आई आज़ाद मैं निशात के साथ नहायत अदब एहतराम से इल्तमास कर रहा हूँ हुज्जतुल इस्लाम अली जनाब मौलाना सैयद अली मोहसिन तकरी साहब क़िबला इमाम अहमद जमात शिया जमा मस्जिद कश्मीरी गेट की बारगाह में तशरीफ़ लाएँ और अपने बयान सामने इनको नवाजें। बावाज़े बुलंद सलावात से इस्तक़बाल फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक आलिम बुज़ुर्ग की मजलिस ताज़ियत में आप तशरीफ़ फरमा हैं। उलमा अंबिया के वारिस हैं, ये पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल उलमा वरासतुल अंबिया, उलमा अंबिया के वारिस हैं।
آقای لطف اللہ صافی کی زندگی میں ایک چیز تو سب سے زیادہ نمایاں ہو کے جو آ رہی ہے وہ 130 سال 103 سال بہرحال اب وہ حالات نہیں ہیں وہ آب و ہوا نہیں ہے کہ انسان جو ہے وہ سینکڑے تک پہنچ سکے بہرحال یہ بھی ایک اللہ کی دی ہوئی ایک توفیق ہے کہ جو خدا بند عالم نے آپ کے اوپر لطف فرمایا ہے لیکن ایک چیز یاد رکھیے کہ طولانی زندگی کوئی کمال نہیں ہے کمال تب ہے کہ جب وہ زندگی بابرکت ہو وہ زندگی مفید ہو دوسروں کو فائز پہنچانے والی ہو انبیاء کا وارث جو علماء کو قرار دیا گیا ہے تو دیکھیے ایک عالم کی خوبی یہ نہیں ہوتی ہے کہ وہ 5 وقت کا نمازی تھا بھائی عالم اگر نمازی نہیں ہوگا تو پھر کون نمازی ہوگا یا عالم جو ہے محب اہل بیت ارے محب اہل بیت تو عالم کو ہونا ہی چاہیے اور خاص طور پہ ایک مر جائے وقت کو عالم کی خوبی یہ ہے کہ وہ انبیاء کی طرح سے جہاں ضرورت پیش آئے وہاں وہ بولے سامنے آ کے بولے اور جو برائی سامنے پائی جا رہی ہے اس برائی کے خلاف اٹھ کے کھڑا ہو جائے یہ عالم کی تعریف اگر اس پیمانے پہ آپ تصور فرمائیے گا تو واقعی آقای لطف اللہ صافی آپ کو ایک کامیاب اور ایک بابرکت زندگی گزارتے ہوئے نظر آئیں گے مولانا عابد صاحب نے فرمایا کہ زیادہ تر کتابیں بہرحال 6-7 کتابیں ایسی ہیں کہ جو میں نے آج ہی نیٹ سے جو ہے ڈاؤن لوڈ کی ہیں ان کی یعنی 6-7 کتابیں جو ہیں وہ امام زمانہ سے متعلق آپ کی ہیں دیکھیے امام کا موضوع واقعی ہماری زندگیوں کے اندر بہت تشنا ہے دیکھیے 15 شعبان آنے والی ہے اگلا مہینہ دیکھیے ہمارے ہاں ہماری جو بدقسمتی ہے ہم 15 شعبان کو شعر و شاعری کی نظر کر دیتے ہیں بس دیکھیے میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ شعر و شاعری اچھی چیز نہیں ہے اس کے اوپر اجر و ثواب ہے ہر بیت کے اوپر جنت ہے وہ اپنی جگہ کے اوپر تسلیم لیکن امام زمانہ کا موضوع جو ہے وہ صرف شاعری اور صرف سبحان اللہ کے اندر گزر جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کفایت نہیں کرتا امام کی امام زمانہ کا یہ عقیدہ جو ہے وہ ہماری رگوں کے اندر دوڑنا چاہیے ہماری ذہن و فکر کو متاثر کرنا چاہیے ہمیں امام کے ظہور کے لیے بھرپور طور کے اوپر آمادہ کر دینا چاہیے بہرحال اس چیز کو جو ہے بہرحال آپ نے محسوس کیا اور اس کے لیے جو ہے خصوصیت کے ساتھ آپ نے جو ہے وہ اس موضوع کے اوپر کتابیں لکھی ہیں ایک کتاب کا ترجمہ تو جو ہے وہ مولانا عابد صاحب اور مولانا اظہر صاحب کی بہرحال کوششوں سے جو ہے وہ ہوا بھی ہے منتخب الاثر ایک اہم کتاب ہے اور بہت اچھی کتاب ہے جامع کتاب ہے اور بڑے سلیقے کے ساتھ جو ہے وہ احادیث اس کے اندر جمع کی گئی ہیں کہ آدمی اگر اسے پڑھے تو امام زمانہ سے متعلق ہر گوشہ اور ہر زندگی کا گوشہ جو ہے وہ اس کے سامنے آ جائے گا ایک جامع کتاب ہے اس کے علاوہ بھی اور بہت سی کتابیں ہیں انتظار کا مفہوم جو آپ نے بیان فرمایا کہ انتظار جو ہے وہ مقاومت پیدا کرنے والی چیز ہے دیکھیں ہم جو غلط فہمی ہمارے یہاں ہے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انتظار یعنی ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جانا انتظار کے معنی و مفہوم ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جانے کے تھوڑا ہی کسی کے ہاں کوئی مہمان آنے والا ہو تو مہمان کا انتظار جو ہے وہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ بس ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائیں بھائی کسی کو مسافرت کرنی ہے تو کیا مسافرت اسی انداز پہ ہوتی ہے کہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جاتے ہیں آمادہ کرنا ہونا پڑتا ہے تیاری کرنی پڑتی ہے تو ایک چیز جو آپ کی ایک پتلا سا رسالہ ہے بہت زخیم نہیں ہے کہ جس میں آپ نے یہ بیان فرمایا ہے کہ انتظار مقاومت پیدا کرنے والی چیز ہے انتظار جو ہے وہ حالات سے ٹکرانے والی چیز ہے جوش و جذبہ پیدا کرنے والی چیز ہے تو بہرحال ایک چیز یہ کہ آپ نے جس چیز کو محسوس کیا اس سلسلے میں آپ نے قلم اٹھایا
ईरान में उस दौर में एक साहब गुजरे सालेही नजफ आबादी, उन्होंने शहीद जावेद एक किताब लिखी। बहरहाल कुछ चीज़ें थीं ऐसी कि जो बहरहाल काबिल कबूल नहीं है, और मैं उस तफसील के अंदर वादी नहीं होना चाहूँगा, वो आपके सामने भी अगर पेश की जाएंगी तो आप भी शायद उसे आसानी से हजम ना कर पाएँ। तो आपने इस किताब, वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मुतालिक थी, तो आपने महसूस किया कि ये वक्त खामोश रहने का नहीं है, अहले बैत की दिफा के लिए बाहर निकलना चाहिए। आपने एक किताब लिखी शहीद आगाह, और उस किताब का भरपूर दंदा शिकन जो है वो जवाब आपने तहरीर फरमाया। इसके अलावा आप देखेंगे कि यानी इमाम ज़माना से मुतालिक जो है वो बहुत पेचीदा किस्म के सवालात, उनके जवाबात, उन एतराज़ात के जवाबात आपने तहरीर फरमाए। और बहरहाल हिंदुस्तान की खुशकिस्मती बहरहाल यह है कि आपके कदम हिंदुस्तान की सरजमीन के ऊपर पड़े। मौलाना आबिद साहब ने इसका जिक्र किया, बंदे की नाचीज की मुलाकात तब से 4-5 साल पहले उनसे हुई, तो हमें उससे पहले नहीं मालूम था कि आप हिंदुस्तान तशरीफ़ ला चुके हैं, और शिया जामा मस्जिद में आप तशरीफ़ लाए थे हमें याद नहीं, क्योंकि इनकलाब से पहले की बात है। उस वक्त तक सरजमीन ईरान के ऊपर इनकलाब नहीं आया था। तो बहरहाल जब उन्हें मालूम हुआ कि हम दिल्ली से ताल्लुक़ है, तो उन्होंने बताया कि मैं जा चुका हूँ। हमने कहा कि आप कहाँ गए थे? कहने लगे कि वो जामा मस्जिद जो है वहाँ की, वहाँ गया था। तो मैंने बताया कि उस वक्त आपकी मुलाकात जो है हमारे वालिद से हुई होगी, वो वहाँ पेश नमाज थे। भाई इतना सुनना था कि उन्होंने जो है वो करीब हमसे, हमें और करीब कर लिया, सोफे पे बैठे हुए थे, बहुत करीब कर लिया, और बड़ी मुशफ़िकाना और बड़ी शफक़त के साथ जो है वो आपने गुफ्तगू फरमाई। तो बहरहाल यानी, और एक एक हिंदुस्तान के बहुत से शहरों में गए, बनारस का नाम लिया खसूसियत के साथ, लखनऊ तशरीफ लेके गए, और जैसा कि कल्ब सादिक साहब क़िबला उस वक्त हयात, वो तो अभी इंतकाल तो अभी हुआ है, तो बहरहाल वो उनके तर्जुमान की हैसियत से तर्जुमानी कर रहे थे, तर्जुमा कर रहे थे। बहरहाल एक अजीम शख्सियत से महरूमी। आपने वाकई यानी उनके मुतालिक जो है वो अब तक जो गुफ्तगू सुनी बरादर मोहतरम कल्ब रुशैद साहब और मौलाना आबिद साहब क़िबला, आप शायर अहले बैत भी थे, और 2-3 मजमूए बल्कि 4 मजमूए जो हैं आपके शेरी मजमूए जो है वो मौजूद हैं, एक दीवान है बाकायदा के साथ, यानी शायरी की हर सिंफ के अंदर जो है वो आपने, आपका कलाम मौजूद है। तो बहरहाल ये भी एक वाकई एक खूबी है कि मधे अहले बैत से आपकी का ताल्लुक जो है वो हर दौर के अंदर रहा, और न सिर्फ ये कि नस बल्कि नज्म के अंदर भी आपने जो है वो तबा आजमाई फरमाई। और इतना बड़ा शायर और इतनी बड़ी अजीम शख्सियत और वाकई मधे अहले बैत, ये ख़ुद अपनी जगह के ऊपर एक कमाल है। बहरहाल इस अजीम शख्सियत से महरूमी का एहसास हमें इस चीज़ के ऊपर मजबूर करता है कि हम खुद अपनी ज़िंदगी के अंदर आगा के छोड़े हुए नकूश को अमली जमा पहनाने की कोशिश करें, जो वक्त की के तकाजे हों उन तकाज़ों को पूरा करने की कोशिश करें। ये हमें आगे देखिए, आप जो है हुकूमत के अहम तरीन उहदों के ऊपर रहे, शूरा निगहबान के मेंबर रहे, और बल्कि ईरान की जो ये आइन साज असेंबली थी जिसने ईरान का कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है, उसके भी आप जो है वो एक मेंबर थे। बहरहाल मजहबी यानी सियासी एतबार से आप देखिए तो अहम तरीन उहदों के ऊपर फाइज रहे। लेकिन एक चीज़ जो यहाँ वाकई यानी काबिल ज़िक्र है,
कि हुकूमत में रहने का मतलब ये नहीं है कि इंसान जो है वो हर चीज़ को जो है बस कबूल करता चला जाए। उन्होंने अगर हुकूमत के मौकिफ को जो है वो अपनी नज़र के एतबार से अगर कहीं जो है टोकने लायक तसव्वुर किया है तो ये काम भी अंजाम दिया है। लेकिन इसके बावजूद इनकलाबे ईरान से हमाहंग और रहबर मौज़म से बिल्कुल हमाहंग और इनकलाब की एक बहुत बड़ी कुव्वत बन के जो है वो आप रहे। बहरहाल ये तमाम चीज़ें इस आलिम बुज़ुर्गवार की शख्सियत के अंदर शामिल थीं। आखिर में बारगाह खुदाबंदी में ये दुआ करते हुए कि बारिला इस आलिम बुज़ुर्ग के दर्जात बुलंद हैं, बारिला तू बुलंद तर फरमा। वो सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व अहले बैतिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन। जज़ाकअल्लाह माशाअल्लाह। ये हज़रत मैं अब नियत एहतराम से इल्तमास कर रहा हूँ अली जनाब मौलाना मोहम्मद रज़ा साहब जलालपुरी इमाम जमात बाला हिंदराव की बारगाह में तशरीफ़ लाएँ और अपने कलाम से सामाइन को नवाजें। अस्सलामुअलैकुम। मेरे शफीक असातिद किराम यहाँ पे तशरीफ़ फरमा हैं, उनकी मौजूदगी में पढ़ना मेरे लिए अशरफ़ का बाइस होगा। मुलादा फरमाए, तकलीद उनवान है, मुसद्दस है कि फ़ुरूए दीन में तकलीद मुस्कुराती है, तवल्ला और तबर्रा का हक़ जताती है, सलात व सौम के अंदाज भी बताती है, तरीक़े आले मोहम्मद हमें सिखाती है। हमारे हक़ में ये तकलीद गर नहीं होती, दरे हुसैन से हटकर जबी कहीं होती। एक एक बंद पे पूरी तवज्जो का तालिब हूँ और मैंने बाकायदा अल्फाज की बंदिश का पूरा ख्याल रखा है और सहले मुमतने में कहने की कोशिश की है कि बशर की रास्त निगाही का नाम है तकलीद, सदाकतों की गवाही का नाम है तकलीद, जहालतों की तबाही का नाम है तकलीद, निज़ाम दीन इलाही का नाम है तकलीद। ये गर ना हो तो अमल की किताब खो जाए, इबादतों के जहाँ में खलीज हो जाए, इबादतों के जहाँ में खलीज हो जाए। देखिए दुआ का तालिब हूँ कि मुकल्लिदों को अमल की ज़राह पिनहाती है, यह शम फ़िक्र शऊर नज़र जलाती है, यजीदियत का निशान दहर से मिटाती है, हुसैनियत का मिशन दहर में बढ़ाती है। अगर न होती ये तकलीद हम नहीं होते, निशान शर कभी मोहतरम नहीं होते, निशान शर कभी मोहतरम नहीं होते। और ये बतौर ख़ास कि किताब हक़ को समझता है नाइब मेहदी, किताब हक़ को समझता है नाइब मेहदी, ज़माने भर का उजाला है नाइब मेहदी, करी इमाम से होता है नाइब मेहदी, जहान इल्म में आला है नाइब मेहदी। और ये बतौर ख़ास बैत पूरी तवज्जो का तालिब हूँ कि नबी के दी की ज़रूरत है नाइब मेहदी, इमाम वक्त की हुज्जत है नाइब मेहदी, इमाम वक्त की हुज्जत है नाइब मेहदी, इमाम वक्त की हुज्जत है नाइब मेहदी। मराज बन के मुजाहिद जुरन में आते हैं, यहूदी छोड़ के मैदान भाग जाते हैं, मराज शान किताब खुदा दिखाते हैं, ये उनके इल्म मोहम्मद हमें बताते हैं, ये उनके इल्म मोहम्मद हमें बताते हैं। शऊर दीनो इबादत हैं ये मराजे सब, बकाए दीनो शरीयत हैं ये मराजे सब। सलावत पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद। जज़ाकअल्लाह माशाअल्लाह। मौलाना मोहम्मद रज़ा साहब ने बहुत उम्दा कलाम पेश किया, मैं यहीं से बस इनके कलाम से मुत्तसिल होता हूं और चाहता हूं कि आप हज़रात तवज्जो फरमाएं। एक बावज़े बुलंद सलावात पढ़े पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। तमाम उलमा किराम की खिदमत में पेश कर रहा हूं कि अज़मत उलमा और क्या है कि खुदा के दीन की पहचान है ये अम्मा में, खुदा के दीन की पहचान है ये अम्मा में, हकीकतों के निगहबान हैं ये अम्मा में, फजीलतों के लिए शान हैं ये अम्मा में, खिलाफ जुल्म एक ऐलान हैं ये अम्मा में, खिलाफ जुल्म एक ऐलान हैं ये अम्मा में,
इन्हीं से दीन मोहम्मद को चैन मिलता है, इन्हीं से अब भी शऊर हुसैन मिलता है, इन्हीं से दीन मोहम्मद को चैन मिलता है, इन्हीं से अब भी शऊर हुसैन मिलता है। जमाने भर में इन्हीं की तो हुक्मरानी है, जमाने भर में इन्हीं की तो हुक्मरानी है। कहीं खुई कहीं हिली हलन करानी है, कहीं पा मराशी बहजत है सीस्तानी है, कहीं खुमैनी खामनाई बूस्तानी है। इन्हीं के नाम से जालिम का दिल दहलता है, हर एक दौर में सिक्का इन्हीं का चलता है। इन्हीं के नाम से जालिम का दिल दहलता है, जमाने भर में इन्हीं की तो हुक्मरानी है। कहीं खुई कहीं हिली हलन करानी है, कहीं पम्मर अशी बहजत है सीस्तानी है, कहीं खुमैनी ओ खामनाई बूस्तानी है। इन्हीं के नाम से जालिम का दिल दहलता है, हर एक दौर में सिक्का इन्हीं का चलता है। मिली है इर्स में इनको विरासत मासूम, मिली है इर्स में इनको विरासत मासूम, है सुबह शाम वजीफा इताअत मासूम, ये पार रहे हैं मुसलसल हिमायत मासूम। लबों पे इनके है नारा विलायत मासूम, लबों पे इनके है नारा विलायत मासूम। कलाम हक के निगहबान बन के आए हैं, ये दी के वास्ते इमरान बन के आए हैं। कलाम हक कलाम पाक के निगहबान बन के आए हैं, कलाम हक के निगहबान बन के आए हैं, ये दी के वास्ते इमरान बन के आए हैं। समंदरों में रवानी इन्हीं से बाकी है, हया का आँख में पानी इन्हीं से बाकी है, हया का आँख में पानी इन्हीं से बाकी है। खुदा के दी पे जवानी इन्हीं से बाकी है, के अहले जिक्र के मानी इन्हीं से बाकी हैं, के अहले जिक्र के मानी इन्हीं से बाकी हैं। इन्हीं के दम से जमाने की सांस चलती है, फुरुए शम्मा की फुरुए दीन की शम्हा इन्हीं से जलती है। इन्हीं के दम से जमाने की सांस चलती है, फुरुए दीन की शम्मा इन्हीं से जलती है। शिराजी दीन के खिलते गुलाब की मानिन, शिराजी दीन के खिलते गुलाब की मानिन, रूहानी दीन खुदा पर शबाब की मानिन, रूहानी दीन खुदा पर शबाब की मानिन। बशीरो मजलिसी हक़ी किताब की मानिन, बशीरो मजलिसी हक़ी किताब की मानिन। हकीम व आमली एक इनकलाब की मानिन, हकीम व आमली एक इनकलाब की मानिन। यही तो जुल्म के ऐवान को गिराते हैं, यही तो दीन की तकदीर को जगाते हैं, यही तो जुल्म के ऐवान को गिराते हैं, यही तो दीन की तकदीर को जगाते हैं। आई आज़ाद इन अशार के साथ मैं नहायत अदब व एहतराम से इल्तिमास कर रहा हूँ जतुलस्लाम आले जनाब आ गए मेहंदी मेहंदवीपुर क़िबला की खिदमत में कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपने बयान से सामाइन को नवाजें। आप हज़रात बावाज़े बुलंद सलावात से इस्तकबाल फरमाएँ। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद सही से कदर दास खान बस
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خطبہ افتتاحیہ کے بعد موصوف نے فرمایا کہ آغاز سخن میں تعزیت اور تسلیت پیش کرنا چاہتا ہوں امام علی نقی علیہ السلام کی شہادت کے عنوان سے اور اسی کے ساتھ ایک عالم بزرگ اور مرجع عالی قدر کے رحلت کے عنوان سے حضرت آیت اللہ العظمیٰ صافی گل پائیگانی رحمۃ اللہ علیہ جن کی یاد میں یہ مجلس اور یہ جلسہ برگزار ہوا ہے اس کی تعزیت و تسلیت آپ سبھی حضرات کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. اور ترین مقام دینی در میان شیعه مقام مرجعیت است. مقام مرجعیت یک مقام دنیوی نیست، یک مقام مقدس و مقام نیابت از معصوم و امام زمان علیه السلام. مقام مرجعیت یک مقام معنوی، یک مقام دینی و یک مقام علمی است که در عصر غیبت امام زمان علیه السلام این مقام مورد توجه اون حضرت می باشد و امامان ما معتقد بودند که در عصر غیبت فقهای جامع و شرائط اینها مقام نیابت دارند. حضرت، عصر غیبت میں سب سے بلند اور بالا مقام شیعت میں جو موجود ہے وہ مقام مرجعیت ہے، اور اس دنیا میں یہ بے پناہ مقدس مقام اور منزلت ہے، کیونکہ یہ وہ مقام ہے، یہ وہ رتبہ ہے جو نیابت معصوم ہے، اور در حقیقت نیابت امام زمانہ جلال و تعالی فرجہ شریف اس منزلت کو حاصل ہے. لہذا یہ مقام، یہ عہدہ، یہ منزلت جو ہے وہ ایک دینی مقام اور علمی مقام ہے،
اور عصر غیبت میں یہ خود معصوم کی طرف سے بیان ہوا ہے کہ فقہ جامع و شرائط نیابت امام زمانہ نائب امام زمانہ ہیں عصر غیبت میں۔ مرجع تقلید یک خصوصیت علمی باید داشته باشد و یک خصوصیت باطنی و اخلاقی و تهذیب نفس باید داشته باشد. مرجع تقلید از نظر علمی بر اساس روایات باید فقیه باشه، مجتهد باشه، و ما مجتهد به کسی میگوییم که در هشت علم صاحب نظر باشه. یکی در ادبیات عرب چون میخواد از قرآن و سنت استنباط بکند و صاحب نظر باشه، دوم در مسئله حدیث شناسی و علم درایت الحدیث باید صاحب نظر باشه، سوم در تفسیر قرآن و قرآن شناسی باید صاحب نظر باشه، و علاوه در علم رجال و راوی شناسی و محدث شناسی باید صاحب نظر باشه، در فقه باید صاحب نظر باشه، در اصول صاحب نظر باشه، و در علم تاریخ اسلام هم باید صاحب نظر باشه. در حقیقت باید ده ها سال زحمت کشیده باشه و در این علوم به درجه اجتهاد رسیده باشه تا بشود گفت فقیه. حضرت، مرجع تقلید کی خصوصیات میں ایک خصوصیت اس کی علمی خصوصیت ہے، اور اس کے علاوہ کچھ خصوصیات ہیں اور بھی ہیں، اس کی باطنی خصوصیت ہے، اس کی اخلاقی خصوصیات ہیں، اور تہذیب نفس کی خصوصیت ہے جو ایک مرجع تقلید میں پائی جانا چاہیے۔ علمی لحاظ سے وہ ایک فقیہ ہونا چاہیے، مجتہد ہونا چاہیے جو کہ روایات میں صادر ہوا ہے، اور ایک مجتہد کو مجتہد بننے کے لیے کم سے کم آٹھ علوم میں مہارت حاصل ہونی چاہیے اور صاحب نظر ہونا چاہیے، جیسے کہ ادبیات عربی زبان پر اسے عبور حاصل ہونا چاہیے، اس میں صاحب نظر ہونا چاہیے۔ صاحب نظر در حقیقت عبور سے بڑی منزلت ہے، اور کیونکہ اسے قرآن مجید اور روایات سے استنباط کرنا ہوتا ہے، اس سے دلیل پیش کرنی ہوتی ہے، لہذا اس کا سمجھنا بے پناہ ضروری ہے۔ اس کے علاوہ اسے حدیث شناسی میں، احادیث کو سمجھنے میں، اس پورے علم میں اسے صاحب نظر ہونا چاہیے اور عبور حاصل ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ تفسیر قرآن کے موضوع پر عبور ہونا چاہیے، قرآن سے متعلق جو علوم ہیں اس میں اسے صاحب نظر ہونا چاہیے، اور رجال کے موضوع پر بھی اسے صاحب نظر ہونا چاہیے، اسے راویوں کو کی پہچان ہونا چاہیے، محدثین کو سمجھنا چاہیے کہ کون سا راوی، کون سا محدث صحیح ہے، کون سا غلط ہے، کون سا قوی ہے، وہ پوری ایک دنیا ہے۔ اس کے علاوہ فقہ کے موضوع میں اسے صاحب نظر ہونا چاہیے، اصول کے موضوع میں صاحب نظر ہونا چاہیے، تاریخ اسلام کے موضوع میں صاحب نظر ہونا چاہیے، اور دسیوں سال محنت کرنے کے بعد ان تمام علوم میں وہ مقام حاصل ہوتا ہے جسے مجتہد کہتے ہیں، اور وہ اجتہاد کی منزل پر فائز ہوتا ہے، اور اسے فقیہ کہا جاتا ہے۔ مرجعیت علمی و دینی یک مقام کوچکی نیست و هر کسی نمیتواند به این درجه از مقام علمی برسد. ببینید، من کان من الفقها، این روایت امام حسن عسکری علیه السلام است و از امام صادق نقل می‌کند.
که من کان من الفقها، کسی که فقیه باشه، کلمه فقیه با کلمه عالم متفاوت است. فرقش این است، کسی که عالم هست یعنی داناست. ممکن است یک کسی فیزیک خونده باشد در دبیرستان، در دانشگاه، این میگن عالم به فیزیک است. اما اگر به درجه ای برسد که در علم فیزیک صاحب نظریه و تئوری باشه، فیزیکدان باشه، از اینجا میگن فقیه، یعنی در حقیقت علم دقیق و صاحب نظر بودن. در اسلام شناسی هم همین است. یک کسی کتاب مطالعه کرده، علوم مختلفی مطالعه کرده، این عالم است. اما اگر کسی به درجه برسد که صاحب تئوری، صاحب نظریه در فقه باشد، صاحب فتوا باشد، به این فقیه گفته می شود. حضرت، مرجعیت علمی اور دینی مقام ہے اور بہت اہمیت کا حامل ہے، ہر کوئی اس مقام تک نہیں پہنچ سکتا ہے. امام حسن عسکری علیہ السلام سے روایت مروی ہے، فرماتے ہیں کہ عالم کے درجے کے بارے میں، البتہ فرما رہے ہیں کہ فقیہ اور عالم کے درمیان فرق ہوتا ہے. عالم وہ ہوتا ہے جسے ہم دانا کہتے ہیں، جسے نالج ہو کسی علم کے بارے میں، کسی موضوع کے بارے میں علم رکھتا ہو. جیسے اگر فزکس کے موضوع میں ہمیں بہت سے اساتذہ ملتے ہیں، بہت سے ٹیچرز ہوتے ہیں جو اسکولوں میں، کالجز میں فزکس پڑھاتے ہیں، انہوں نے فزکس کا علم حاصل کیا ہوتا ہے اور وہ اس کے عالم ہوتے ہیں اور وہ علم کو دوسروں تک پہنچاتے ہیں. لیکن ہر فزکس کا ٹیچر اس فزکس کے موضوع پر مہارت نہیں رکھتا، یا صاحب نظر نہیں ہوتا ہے، یا فزکس کے موضوع میں کوئی تھیوری پیش نہیں کرتا ہے. ایسے بہت چند افراد ہیں کہ وہ اس موضوع میں اس قدر ان کا درجہ بلند ہو سکے کہ وہ صاحب نظر کہلائیں، اور وہ اپنے موضوع میں کوئی تھیوری پیش کریں، کوئی نظریہ پیش کریں. لہٰذا جو کسی بھی علم کا ماہر اس مقام پر پہنچتا ہے کہ وہ تھیوری پیش کر سکے اور اپنا نظریہ پیش کرے، اسے اسلامی زبان میں فقیہ کہلایا جاتا ہے. لہٰذا اسلام شناسی کے موضوع میں بھی ہمیں بہت سے علماء ملتے ہیں جنہوں نے علم حاصل کیا ہے اور علم دوسروں تک پہنچاتے بھی ہیں، لیکن وہ فقیہ نہیں ہوتے، کیونکہ وہ صاحب نظر اس مقام و مرتبے تک نہیں پہنچے ہیں. لہٰذا جو اسلامی امور علوم میں صاحب نظر ہو اور اس میں کوئی تھیوری پیش کر سکے، فتویٰ صادر کر سکے، اسے ہم فقیہ کہتے ہیں. پس بنابراین در مقام مرجعیت یک بُعد علمی است که باید در هشت علم به عنوان مقدمه فتویٰ و اظهار نظر صاحب نظر باشد. اما بُعد دیگر مرجعیت بُعد باطنی، اخلاقی و تهذیب نفس است. هر کسی نمیتواند به عنوان مرجع تقلید از او تقلید کرد، بلکه طبق این روایتی که امام عسکری علیه السلام فرمودند، باید غیر از فقاهت چهار ویژگی اخلاقی داشته باشد. سائلاً به نفسه، یعنی از بدل تهذیب باطن به مقامی رسیده باشد که این نفس خودش را بتواند نگهداری بکند، این نفس سرکش را. این خیلی مهم است. انسان در مقام لغزش ها و
و آلودگی ها و هواهای نفسانی قرار می گیرد. حافظاً لدینه، کسی باشد که عملاً نشون داده باشد با تمام وجود از دین حفاظت می کند بدون ترس، با شجاعت، مخالفاً هوا، کسی باشد با هواهای نفسانی مخالف باشد، یعنی دنیا زده نباشد، دلبسته به مقام و شهرت نباشد، ذره حب دنیا در دل او نباشد. و چهارم، مطیع اندر امر مولا، یعنی اطاعت کامل از مولا، یعنی امام زمان و ائمه اطهار علیه الصلاه و السلام داشته باشد. اطاعت محض، اگر چنانچه در روزگار آزموده شده باشد که این جور مهذب و پاک باشد و از اون طرف مقام فقاهت داشته باشد، فلل عوامه اگر قلدو مردم باید ازش تبلیغ کنند، می توانند تبلیغ. حضرات، مقام مرجعیت، لہذا دو الگ الگ بخش پر اس کو عبور حاصل ہونا چاہیے. ایک مقام علمی ہے، جیسا کہ ابھی بیان ہوا کہ کم سے کم 8 علوم پر اس کو صاحب نظر ہونا چاہیے، اس میں اسے پوری طرح سے اس پہ عبور ہونا چاہیے. اس کے علاوہ باطنی اور اخلاقی درجہ اعلیٰ پر فائز ہونا چاہیے. تزکیہ نفس پوری طرح سے اسے انجام دے چکا ہو. لہذا ہر کسی کی تقلید نہیں کی جا سکتی ہے. ہو سکتا ہے کوئی علمی لحاظ سے تو اس مرتبے پہ پہنچ چکا ہو، لیکن باطنی لحاظ سے اس مرتبے اور مقام کو حاصل نہ کیا ہو، تزکیہ نفس نہ کر پایا ہو. لہذا امام حسن عسکری علیہ السلام کی، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم وعلی محمد، کہ روایت کی روشنی میں 4 خصوصیات ایسی ہیں کہ جو اس فقیہ میں پائی جانا چاہیے. اس علم کے مراتب کو پانے کے علاوہ 4 اخلاقی اور باطنی خصوصیات اس کے اندر پائی جانا چاہیے. ایک تو یہ کہ وہ اپنے نفس کو پوری طرح سے کنٹرول کرتا ہو، اپنے ہوائے نفسانی میں بہنا جاتا ہو، اپنے ارادے میں مستحکم ہو اور نفس کے اوپر پورا کنٹرول ہو، اور اسی طرح تمام وجود سے دین کی حفاظت کرتا ہو، شجاعت کے ساتھ، ڈرپوک نہ ہو، ڈر نہ جائے کسی کی خاطر کے ڈر کی وجہ سے وہ اپنے اس دین کی حفاظت میں کوئی لغزش نہ ہو جائے. لہذا شجاعت کے ساتھ دین کی حفاظت کرتا ہو، ہوائے نفسانی کی مخالفت کرتا ہو، اور دنیا زدہ نہ ہو، دنیا کی پیروی نہ کرتا ہو، دنیا کی لالچ اس کے اندر نہ ہو، حب دنیا نہ ہو. اور چوتھی خصوصیت یہ ہے کہ وہ اطاعت کامل از مولا کرتا ہو، یعنی کاملاً مطیع ہو امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ شریف، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، اور ائمہ اطہار علیہم السلام کی پوری طرح سے اطاعت کرتا ہو، اطاعت گزار ہو. لہذا اگر دنیا میں مہذب ہو، پاک طینت ہو، اور فقاہت علمی لحاظ سے اس مرتبے پہ فائز ہو، تو امام فرماتے ہیں کہ اس کی تقلید کی جا سکتی ہے، ایسے شخص کی تقلید کرنا چاہیے. عزیزان، در طول 1000 سال گذشته و مراجع عالی قدر تقلید بودند که از دین حفاظت کردند. البته در میان این بیش از 1000 مجتهد که در طول این 1000 سال در حوزه‌های علمیه بودند، که حتی در هندوستان هم مجتهدینی در مکنو بودند در زمانی، از میان اینها یک تعداد اندکی
مقام مرجعیت داشتند، صاحب رساله بودند. باز از میان مراجع تعداد اندکی بودند که مرجعیت عامه داشتند، یعنی در سرتاسر دنیای اسلام شیعیان از او تقدیم می کردند. شاید اگر احساب بشود حدود 60 نفر در میان این 1000 نفر مشتهد و مراجع در طول این 1000 سال دارای مرجعیت عامه بودند، مثل حضرت امام خمینی رحمت الله علیه یا مثل مرحوم آیت الله العظما حکیم یا مثل آیت الله العظما بروجردی یا مثل آیت الله العظما سید ابوالحسن اصفهانی یا میرزای شیرازی، اینا دارای مرجعیت عامه بودند. و این مرجعیت چه کسانی که دارای مرجعیت عامه بودند و چه کسانی که مرجعیتشون محدود به منطقه‌ای بوده، هر کدامشون نقش بسیار مؤثری در حفاظت از دین، بیان دین و هر کدام چراغ هدایت و ستون مذهب بودند. حضرات، اگر گزشتہ 1000 سال کی تاریخ پر نظر ڈالیں تو بہت سے مجتہدین اور فقہا اس 1000 سال میں گزرے ہیں. طول تاریخ میں تقریباً 1000 سے زیادہ اس 1000 سال میں 1000 سے زیادہ مجتہدین گزرے ہیں، اور ان 1000 سے زیادہ مجتہدین میں ہندوستان میں بھی بہت سے مجتہدین گزرے ہیں اور انہوں نے خدمات انجام دی ہیں. البتہ ان میں سے ایک تعداد ایسی ہے کہ جو مرجعیت کے مقام پر فائز تھے، یعنی ان کی تقلید بھی ہو رہی تھی، وہ صاحب رسالہ تھے، اور ان میں کچھ تعداد ایسی ہے کہ جو بعض مجتہدین بعض مراجع ایک علاقے سے میں ان کی تقلید ہوتی رہی ہے، لیکن بعض مجتہدین اور مراجع ایسے گزرے ہیں کہ جن کی پوری دنیا میں تقلید ہمزمان ہوئی ہے. اگر ایسے افراد کو کی شناسائی کی جائے تو تقریباً اس 1000 کی تعداد میں 60 ایسے مجتہدین ہیں، ایسے فقہا ہیں، ایسے مراجع ہیں جن کی پوری دنیا میں ایک ساتھ ان کی تقلید ہوئی ہے اور ان کی فقاہت پوری دنیا پر موجود تھی. ان میں سے بعض بہت مشہور نام جیسے امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ سے آپ سب آشنا ہیں، اور حضرت آیت اللہ حکیم رحمۃ اللہ علیہ، ان کی بھی اسی طرح سے تقلید ہوتی تھی. حضرت آیت اللہ العظمیٰ بروجردی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت ابوالحسن اصفہانی، مرزا شیرازی، یہ چند نام ان مراجع اکرام میں سے ہیں کہ جن کی ساری دنیا میں ایک ساتھ تقلید ہوتی تھی اور ان کو مرجع مانا جاتا تھا. البتہ چاہے وہ پوری دنیا میں مرجعیت ان کی تسلیم ہو، چاہے کسی ایک علاقے ایک مخصوص علاقوں میں ان کی تقلید ہوتی ہو، ان سب کی اہمیت بے پناہ زیادہ ہے اور ان کی خدمات بھی بے پناہ زیادہ ہیں. انہوں نے دین کی حفاظت میں کوئی کمی نہیں چھوڑی، دین کو بیان کرنے میں، دین کو ہم تک پہنچانے میں بے پناہ مجاہدت کی، بے پناہ کوششیں کی، بے پناہ انہوں نے زحمتیں اٹھائیں، اور وہ سب کے سب چراغ دین اور دین کے ستون رہے ہیں کہ جن کی وجہ سے دین ہم تک پہنچا ہے. چند جمله هست بکنم و بعدن ذکر مصیبت. آیت الله العظما صافی گلپایگانی از شخصیت هایی بود که اولا مقام مرجعیت و فقاهت داشت، ثانیا
محقق بسیار بزرگی بود، در علوم مختلف تألیفات بیش از 100 کتاب ایشان نوشتند، چه در فقه، چه در کلام، چه در ادبیات، چه در تاریخ، در حدیث، کتاب‌های فراوانی ایشان تدوین کردند و همه کتاب‌ها کتاب‌های علمی است. و سادسن ایشان یک آدم و شخصیت بسیار مهذب و متخلق، متواضع و مدافع ولایت اهل بیت علیهم السلام بودند. و علاوه ایشان از نظر حافظه بسیار قوی داشتند، حتی 103 سال عمر شریف ایشان در همین اواخر حافظه ایشان بسیار قوی بود. من وقتی ایشان رسیدم، ایشان خاطراتی از سفرشون به هند میگفتند. سفرشون در سال 1975، یعنی 4 سال قبل از انقلاب اسلامی بوده. از اون زمان تا الان حدود 46 سال فاصله شده، اما در این حال خاطرات بسیار ارزنده‌ای از سفرشون به لکنو، از سفرشون به هیدرآباد، به بلبری و جاهای دیگر ایشون نقل کردند. و ایشان خیلی اهل مطالعه بودند. من یادم هست که حدود 3 سال قبل از دفتر ایشان به بنده زنگ زدند. من در دهلی بودم. گفتن حضرت آیت الله العظمی صافی یک مقاله از یکی از اندیشوران هند در یک مجله‌ای در قم مطالعه کردند، در دفاع از امامت بوده. ایشان به من گفتن زنگ بزنیم به شما که خصوصیات این نویسنده را و کتاب‌های دیگری که ایشان داره برای ما بفرستید. و ایشان بسیار خوشحال شدند از این مقاله‌ای که ایشان نوشتند. ایشان کتاب خیلی می‌خواستند و مکرر به افراد حتی معمولی، ایشان خودشون به شخص شخیص زنگ می‌زدند در همین اواخر، حتی که کتاب شما رو من خوندم، نظر این است، این است. یک فرد نابغه بودند ایشان و بسیار هوشمند و بسیار شجاع. حضرت حضرت آیت الله العظمی صافی گلپایگانی رحمت الله علیه کی شخصیت مرجعیت کے مرتبے پر فائز تھی، فقاہت کے مرتبے پر فائز تھی، اس کے علاوہ وہ ایک بہت اہم محقق بھی تھے. 100 سے زیادہ انہوں نے کتابیں تصنیف فرمائی ہیں اور وہ سب بہت اہم کتابیں ہیں. فقہ کے موضوع پر، کلام کے موضوع پر، ادبیات کے موضوع پر، تاریخ کے موضوع پر، حدیث کے موضوع پر، مختلف موضوعات پر ان کی کتابیں ہیں. اور تمام کی تمام کتابیں بہت علمی کتابیں ہیں اور علمی لحاظ سے وہ ایک شاہکار ہیں. ان کی شخصیت متخلق شخصیت تھی، وہ خود خلق کرتے تھے مطالب کو اور نئے مطالب پیش کرتے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک متواضع شخصیت کے حامل تھے اور ولایت کے ہمیشہ سے مدافع رہے، اس کا انہوں نے دفاع کیا. اور ان کا حافظہ بھی بے پناہ مضبوط اور قوی حافظہ تھا، حتیٰ ان کے عمر کے آخری حصے میں بھی ان کا حافظہ بہت ہی مضبوط تھا اور ان کو پرانی باتیں یاد تھیں. ابھی جب میں کچھ عرصے پہلے ان کی خدمت میں حاضر ہوا تھا تو انہوں نے ہندوستان کے سفر کا تذکرہ کیا کہ جو انہوں نے 1975 میں ہندوستان تشریف لائے تھے، یعنی انقلاب اسلامی کی کامیابی سے
چار سال پہلے وہ ہندوستان تشریف لائے تھے یعنی تقریباً 46 سال کا وقفہ گزر چکا لیکن ان کو اس سفر کی تمام باتیں یاد تھیں اور ان کے حافظے میں محفوظ تھیں انہوں نے اپنے سفر کے واقعات مجھے بیان کیے لکھنؤ ممبئی یا حیدرآباد اور مختلف جگہوں پہ جہاں وہ تشریف لے گئے تھے اس کا انہوں نے ذکر خاص کیا اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک ایسی شخصیت کے حامل تھے جو بے پناہ مطالعہ فرماتے رہتے تھے کتابوں کا مطالعہ اور اسٹڈی ان کا در حقیقت ہر روز کا ان کا شیوا تھا اور تقریباً 3 سال پہلے مجھے یاد ہے کہ ان کے دفتر سے میرے پاس فون آیا اور انہوں نے فرمایا کہ وہاں سے بتایا کہ حضرت آیت اللہ العظمیٰ نے ایک مقالہ جو ایران کی کسی نشریات میں چھپا ہے اور ہندوستانی مصنف کا لکھا ہوا تھا وہ ان کی نظروں سے گزرا انہوں نے اس کا مطالعہ فرمایا اور انہوں نے بہت پسند کیا لہذا انہوں نے فون آیا ان کے دفتر سے کہ اس مصنف کی اس رائٹر کی بارے میں اور تفصیل کیا ہے ان کی جزیات کیا ہے ان کے بارے میں کیا خصوصیات ہیں وہ بیان فرمائیں ان تک پہنچائی جائیں اور ان کی جو دیگر کتابیں ہیں یا تصنیفات ہیں وہ چاہتے تھے کہ اس کا بھی مطالعہ کریں لہٰذا یہ بے پناہ ان کی مطالعے کی طرف کتنا ان کا رجحان تھا اور کتنی اہمیت تھی یہ اس کی طرف نشاندہی کرتا ہے اور اکثر وہ مختلف جگہوں کے مصنفین کی کتابوں کو پڑھا کرتے تھے اس کا مطالعہ کرتے تھے اور اکثر یہ بات سننے میں آتی ہے کہ پھر ان کو فون کرتے تھے ان سے رابطہ قائم کرتے تھے اور انہیں بتاتے تھے ان کی کتاب کے بارے میں اور اپنی نظر بھی اس کتاب کے بارے میں وہ بیان کیا کرتے تھے لہذا یہ چند خصوصیات ہیں اس مرجع عالی قدر کی جن کی یاد میں یہ پروگرام برگزار ہو رہا ہے حجت الاسلام و مسلمین آقای پورسید آبادی ایشان مؤسسه ای دارند در قوم مؤسسه مربوط به امام زمان و بحث انتظار هست ایشان یه خاطره ای نقل کردن که در فضای مجازی هم این خاطره منتشر شده است بعد از رحلت این عالم حقیقت که گواه بر عظمت معنویت این عالم است آقای پورسید آبادی ایشون نقل میکنه میگه من از زبان خود آیت الله العظمی صافی این رو شنیدم که ایشون فرمودن که من در خیلی سالهای قبل که این کتاب منتخب الاثر را نوشته بودم در باره امام زمان علیه السلام و روایات رو جمع کرده بودن خب بعد از اینکه منتشر شد به ذهنم آمد که این کتاب باید تجدید نظر بشه و تکمیل بشه یعنی به روایات بیشتری من رسیده بودم باید این رو یک کار دوباره روش انجام میدادم در این بین ایشان مریض میشن و بیمار میشن و به مرتبه میشن که خیلی تب شدید و دکترها همه قطع امید کرده بودند که ایشان هیچ راهی برای درمان ایشان نیست ایشان رو به قبله شده بودند در شرف مردن بودند که پدر خانم ایشان آیت الله العظمی بلغاریانی آمدند به بالین ایشان برادر ایشان آیت الله العظمی شیخ علی صافی بلغاریانی آمده بودند و همه قطع امید کرده بودند از این عالم و وصیت ایشان کرده بود در همون حال ایشان به هم میخوره و از دار دنیا میروند ایشان گفتند من دیدم از این دنیا من رفتم به یک مرتبه در اون عالم وقتی که از این دنیا من خارج شدم دیدم در یک عالمی بسیار زیبا متنعم پر نعمت و بسیار عالم عجیب و خوش و خرمی بود
در اونجا چمن بودن، یعنی روح من اونجا بود و از بدن خارج شده بود، یک ندایی شنیدم که به من گفتن که فلانی آیا میخوای برگردی به این دنیا؟ من گفتم نه، چون بهترین عالم از اینجا زیبایی ها، نعمت ها، من چرا باید برگردم به این دنیا که همش گرفتاری است؟ مرتبه دوم گفتند، گفتم نه. مرتبه سوم ندا آمد که آیا یک کار باقی مونده ای تو نداری؟ یک کار نیمه کاره ای نداری؟ به این مرتبه به ذهنم این کتاب منتقد الاثر آمد. گفتم چرا؟ چرا یک کار باقی مونده ای دارم، نیمه کاره است، باید انجام بدم؟ به یک مرتبه دیدم من برگشتم دوباره به بدن و چشم باز کردم، دیدم در اطرافم خانواده و اینا نشستن و من برگشتم به این عالم و گویا خداوند متعال لطف کرده بود که من برگردم و این اثر رو به اتمام برسانم. حضرت، ہمارے ایک عزیز دوست ہیں جن کا نام پور سید آغائی ہے، جو ایران میں ایک موسسہ ہے امام زمانہ جلال اللہ تعالیٰ فرجہ شریف سے متعلق، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ انتظار اور امام زمانہ سے متعلق وہ در حقیقت وہ ادارہ ہے، اور اسی موضوع پہ تحقیق اور مختلف ان کی کاوشیں ہیں. انہوں نے یہ بات نقل کی اور آج کل کافی سوشل میڈیا پہ بھی یہ کافی وائرل ہوا ہے اور پھیلا ہے یہ واقعہ جو انہوں نے نقل کیا. وہ فرماتے ہیں کہ پور سید آغائی صاحب فرماتے ہیں کہ خود میں نے یہ واقعہ جو انہوں نے بیان کیا ہے، یہ خود میں نے حضرت آیت اللہ العظمیٰ صافی گلپائگانی سے خود میں نے سنا ہے، ان کی زبانی میں نے سنا ہے. ایک وقت ایسا تھا کہ ان کی بہت سی کتابیں نشر ہوئیں، اس میں سے ایک بہت اہم کتاب جس کا ابھی تذکرہ بھی ہوا، منتخب الاثر ہے، جو بارہویں امام سے متعلق روایات کو جمع انہوں نے کیا ہے. مختلف اور بہت ہی اہم کتاب ہے، مختلف روایات اس میں جمع ہیں. لیکن ایک عرصے کے بعد خود حضرت آیت اللہ کو یہ احساس ہوا کہ ابھی اس میں کچھ چیزیں رہ گئی ہیں، کچھ جدید چیزیں ان کی نظر سے گزریں، اور انہیں احساس ہوا کہ اس کا ایک نیا ایڈیشن آنا چاہیے کہ جس میں جو چیزیں چھوٹ گئی ہیں وہ بھی اس میں اضافہ کی جا سکے. لہذا یہ کام ان کے ذہن میں تھا کہ جس کی ضرورت وہ خود محسوس کر رہے تھے. لیکن انہی ایام میں ان کی طبیعت خراب ہوتی ہے اور بہت شدید بخار انہیں ہوتا ہے. بہرحال ان کی معالجے کی کوششیں جاری رہتی ہیں، کوشش کی جاتی ہے، لیکن اطباء نے، ڈاکٹرز نے اس نتیجے پہ پہنچے کہ اب ان کا علاج ممکن نہیں ہے اور اب ان کا وقت آخر ہے. لہذا وہ ایک ایسا موقع تھا کہ وہ روئے قبلہ لیٹے ہوئے تھے، بس اپنے انتقال کی، جسے کہیے کہ، انتظار میں تھے، اور ان کے سسر جو خود ایک پائے کے اور بزرگ مرجع گزرے آیت اللہ گلپائگانی، اور ان کے بھائی خود جو وہ بھی ایک بزرگ عالم دین شیخ علی صافی گلپائگانی، وہ بھی وہاں موجود تھے. اس وقت ان کی گویا روح ان کے جسم سے پرواز کرتی ہے اور ان کا انتقال ہوتا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ میں نے ان کے روح خود فرماتے ہیں کہ میں نے ایسا احساس کیا کہ ایک ایسے عالم میں میں پہنچ گیا ہوں جو بے پناہ زیبا اور خوبصورت ہے، نعمتوں سے بھرپور اور لبریز ہے، خوش و خرم ماحول ہے، اور ان کی روح بے پناہ لطف اندوز تھی. اس اثنا میں ایک آواز آتی ہے، ایک ندا آتی ہے، کیا تم واپس دنیا میں پلٹنا چاہتے ہو؟ آیت اللہ صافی گلپائگانی فرماتے ہیں نہیں، میں پلٹنا نہیں چاہتا ہوں. اتنی نعمتیں، اتنی زیبائی
और कहाँ वो दुनिया जो गिरफ्तारियों और मुश्किलात से भरी हुई है। मैं इस जेबाई और इससे पलट के नहीं जाना चाहता हूँ। दोबारा आवाज़ आती है, क्या तुम पलट के जाना चाहते हो? फरमाते नहीं, मैं पलट के नहीं जाना चाहता हूँ। तिबारा आवाज़ आती है, क्या पलट के नहीं जाना चाहते हो? कोई ऐसा काम तो नहीं है कि जो पूरा ना किया हो, जो बाकी रह गया हो? उस वक्त इनको याद आता है, हाँ वो किताब थी जो मैं चाहता था कि उसे दोबारा से, उसे नए सिरे से, एक नया एडिशन जो उसमें चीज़ें रह गई हैं उसका इजाफा करूँ। ये जैसे ही उनको ख्याल आता है, इन्हें समझ में आता है, इनकी रूह इनके जिस्म में वापस आ जाती है और इनकी आँखें खुल जाती हैं। ये मकाम व मंजिलत थी इस जलीलुल क़द्र आलिम दीन की। آیت الله عظما صافی ملک و نگانی
نصیحت کرده بود بدنش رو کنار بر امام حسین در از ایران به عراق و به نجف و به کربلا بودن ارشد مهمان اولین کسی که روزه خوان حضرت زینب بود صدا زد حسین عزیزم چه کسی گلوی تو را پاره کرده چه کسی بدن تو را پایمال اسب اشقیا کرده حسین جان قبل از شهادت آیا به تو آب دادن سلام از کودکی خیلی آتش پیدا میکرد امام حسین از کودکی وقتی یک کودک بود حضرت فاطمه زهرا وقتی که او را میخوابوندن شب بالای سرش آب میذاشت یک ذره آب میذاشتن تا صبح حسین اگر بیدار بشه تشنه نباشه لبهای خوشیده حسین اما زینب برگشت نگاه کرد به امام سجاد دیدم چنان منقلب شده امام سجاد که اندریب این جان از بدن از جدا می شود صدا زد ای پسر برادر شما حجت خدا هستید ما غیر از تو کسی نداریم اینجور که می بینم در شرف جان دادن هستید امام سجاد فقط یک جواب داد گفت امه جون زینب مگر این بابای من حجت خدا نداریم اما جان زینب مرده هاشون رو دفن کردن اما بدن بابام حسین رو در این بیابان گذاشتن عزیزان گرامی کاش ہمیں یہ توفیق حاصل ہوتی کہ آج ہم سامرہ میں ہوتے امام علی نقی علیہ السلام کی شہادت کی تاریخ ہے کاش ہمیں توفیق ہوتی آج ہم ان کے مقبرے کے پاس ہوتے ہاں امام علی نقی علیہ السلام کو زہر دیا گیا تھا معتمد عباسی نے ان کو زہر دیا تھا اور ان کی حالت بہت زیادہ منقلب ہو چکی تھی ان کے بیٹے امام حسن عسکری علیہ السلام ان کے بازو میں ان کے قریب تھے ان سے اپنے بابا کی حالت دیکھی نہ جا رہی تھی بابا کے سر کو اپنے آغوش میں ہاں ان سے برداشت نہیں ہو رہا تھا بے پناہ مصیبت کے عالم میں تھے لیکن ہائے ہماری جانیں قربان ہو امام سجاد کے اوپر کربلا کے میدان میں امام سجاد کے اوپر کیا گزری 11 محرم سن 61 ہجری عاشور کا واقعہ ہو چکا خاندان عصمت و طہارت کو اسیر کیا جا رہا ہے ہاں ایک طرف زینب کبریٰ ہے اپنے بھائی کو تلاشتی ہوئی میدان کربلا میں اپنے بھائی کو ڈھونڈ رہی ہیں نیزوں اور تلواروں کو ہٹاتی ہوئی اے بھیا اے ماں جائے آپ کہاں ہے اسی اثنا میں ایک لاشا بے کفن بہت تعجب سے کہتی ہے بھیا کیا یہ آپ ہاں سیروں کا کافلہ جا رہا ہے یہ کافلہ جا رہا ہے جناب زینب کی نگاہ
जनाब सज्जाद पर देखती पड़ती देखती हैं, भतीजे का चेहरा बहुत मुनकलिब है, ऐसा लगता है जान रूप परवाज करने वाली है। वह आवाज देती है, सैयद सज्जाद तुम उज्जत खुदा हो और कोई नहीं, अपने को संभालो। अजीज़ाने गिरामी हम मोहब्बान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, आप जानते हैं ज़ैनब अपने भाई से बेपनाह मोहब्बत करती थी। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब छोटे थे तो इमाम हुसैन को बेपनाह प्यास लगती थी। ये चाहने वाली बहन हर रात एक कूजे में पानी भाई के सिरहाने रख देती थी कि भैया को अगर रात में प्यास लगे तो वो पानी पी ले। हाँ, इस करबला के मैदान में जब ज़ैनब अपने भाई को देखती है, पूछती है, भैया आखिर कौन था जिसने आपके सर को जुदा कर दिया बदन से, ए भैया आपके लाशे को किसने पावाल किया, ए भैया क्या आपको किसी ने पानी पिलाया या तिश्ना लब शहीद कर दिया। हज़रत, अभी एक किताब है जिसका रस्म इजरा होना है, जो ख़ुद आयतुल्लाह उज़्मा साफ़ी गुल पायगानी की किताब है, जो जदीदन अभी हमारे दफ्तर से शाये हुई है। लिहाजा ये मुनासिब मौका है कि जिसका रस्म के इस किताब का रस्म इजरा किया जाए। उलमा से गुजारिश है कि वो भी आगे आ जाएं और हज आगा और सब उलमा के मौजूदगी में इस किताब का रस्म इजरा हो। लाइन से हो जाइए, आगे आ जाइए, और ताकि फोटोग्राफी हो जाए। सब लोग खड़े हो जाइए किताब ले लेकर।